13 रमज़ान सोमवार पीर का दिन पैदाइश है और इस शोबे में मैंने कदम रखा 1984 में। मेरे जो बड़े थे वो 1762 में बुखारा से आए थे। हमारा ख़ानदानी 3 चीज़ें हैं। हम 2 भाई हैं, 2 बहनें, एक फौत हो गई हैं। ईद के दिन हमारे कामों की लिस्ट बनी होती थी। हमारी ईद यही थी कि बस ईद की नमाज़ पढ़ ली। अम्मा रहमतुल्लाह अलैह एक बात फरमाती थी, बेटा तुझे दूध पिलाते हुए मेरी कोशिश होती थी मैं बावज़ू हूँ और दूध पिलाते हुए मैं दरूद पाक पढ़ूँ। हमारे घर में वालिदैन की मार कुटाई का मिजाज नहीं था। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह के अल्फाज मुझे याद हैं कि नस्लें मोहब्बत की पैदावार है। क़िबला आगाज़ करेंगे कि लोग आपके बारे में जानना चाहती हैं, आपको वज़ाइफ देते लोगों ने सुना है और लोग सुनते हैं, वो ये जानना चाहते हैं कि हकीम साहब जो है वो कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए और हकीम साहब का जो है वो पंजाब की जो है किस मिट्टी से ताल्लुक़ है, देखने वालों को बताइए जी। 26 दिसंबर 1966 13 रमज़ान माशाल्लाह और सोमवार पीर का दिन माशाल्लाह। पैदाइश है। सख्त सर्दी थी, 8 पोह थी। अच्छा, वाह। और शनाख्ती कार्ड में गलती से 67 लिखा हुआ है। अच्छा तो मेरी पैदाइश है। सही। ख़ानदानी तौर पे मेरे जो बड़े थे वो 1762 में बुखारा से आए थे। अच्छा, फादरलैंड बुखारा है। अभी मैं 18 दिसंबर 24 में बुखारा से आया हूँ। सही। सख्त बर्फ़ पड़ रही थी उस इलाके में। इससे पहले कई बार गया हूँ बुखारा। तो वहाँ से मेरे बुज़ुर्ग 1762 में आए थे। सही। बड़े आए थे। हमारा ख़ानदानी 3 चीज़ें हैं। एक ज़िम्मेदारा है, हमारे अपने बागात हैं बाप दादा के जी, तिजारत है और दुर्वेशी है। ये ख़ानदानी तौर पे हमारा जो पिछला पस मंज़र है। अच्छा, कितने बहन भाई हैं क़िबला, आप इसके बारे में बताइए। हम 2 भाई हैं, 2 बहनें, एक फौत हो गई हैं और 3 मौजूद हैं। अच्छा, स्कूलिंग जो है आपकी तालीम जो है वो कहाँ से ज़रूर हुई? मैं असल में बहावलपुर के साथ एक बहुत कदीमी शहर है अहमदपुर शर्किया। बिल्कुल सही। वहाँ मेरी पैदाइश है। बहुत पुराना शहर है। उसका अंदरून शहर लाहौर शहर की तरह टीलों पे है, तंग गलियाँ, तंग रास्ते। वहाँ से मैंने स्कूल, फिर कॉलेज भी, और उसके बाद फिर बहावलपुर कॉलेज में ये तालीमी सिलसिले सारे चलते रहे। और चूँकि बचपन से घर में कुछ माहौल ऐसा मिला तो तहक़ीक़ का मिजाज था, रिसर्च का मिजाज था। सही। आज भी तालिब इल्म हूँ और इस शोबे में मैंने कदम रखा 1984 में। फिर एक दुर्वेश मुझे मिल गए सही, जो 1984 से उन्होंने मेरी उंगली पकड़ी। उस वक्त मैं कोई 17 साढ़े 17 साल का था। अच्छा, तो अवाइल दौर में, अवाइल में बस फिर नेक बनाने की कोशिश तो बहुत की। कोशिश कर रहा हूँ बन जाऊँ माशाल्लाह अभी तक। अच्छा क़िबला, बचपन जो है हर इंसान याद करता है, उसको बचपन की कुछ यादें याद आती हैं, कुछ शरारतें याद आती हैं। आपका बचपन कैसा गुजरा है और क्या मिस करते हैं? किताबों का शौक़ था। अच्छा, यानी आप ये देखें कि बच्चा कितना बड़ा होता है जिसको ईदी मिलती है। मुझे याद है एक दफ़ा परेशान था तो मुझे अम्मा बहुत देती थी, अल्लाह ने वुसअत दी थी जी। तो बोला क्या हुआ? मैंने कहा 1 रुपया किताब की खरीद में कम है और वो ईद का दिन था। अल्लाह अकबर। अच्छा, मैंने कहा फला बंदा है। अच्छा, ईद के दिन दुकानें बंद होती हैं, वो ईद कार्ड भेजते थे वो साहब। उस दौर में ईद कार्ड बहुत ज़्यादा सही है। तो वो उनकी दुकान खोली होती थी और वो ये किताबें तिब की, रूहानियत की बेचते थे। तो किताब में रुपया कम था तो अम्मा रहमतुल्लाह अलैह ने वो किताब के लिए रुपया दिया। किताबें पढ़ना आज भी अपनी मैं बेटों को दिखाता हूँ कि ये किताब मैंने पढ़ी और मुकम्मल करके बाकायदा तारीख़ लिखी। फिर कॉलेज में लाइब्रेरी इतनी किताबें होती थीं, पढ़ना होता था कि हत्ता के लाइब्रेरियन ने नसीम साहब होते थे, रिटायर हो गए, उन्होंने मुझ पर एतबार कर लिया, चाबियाँ दे दी। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मेरी कोशिश ये होती थी कि जो किताब फटी है उसको जल्द करवा के रखना ताकि आने वाले और स्टूडेंट तालिब इल्म उनसे इस्तिफ़ादा करें। किताबों से दोस्ती थी, किताबों के साथ। उसके अलावा वालिद साहब के काम में उनके साथ चलना, बागात में जाना, वहाँ काम करना। अब आलम यह होता था कि वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह ईद के दिन हमारी कामों की लिस्ट बनी होती थी। हमारी ईद यही थी कि बस ईद की नमाज़ पढ़ ली। अच्छा, हाँ, कुर्बानी की ईद में जानवर को ज़बह करना फिर उसका आम ईद हमारी यही होती थी। कामों की लिस्ट बनी ही होती थी, हमने काम करना है और हमारे माथे पे कभी बल इसलिए नहीं आया था कि हमारे जिम्मे काम है, हमने करना है। सही। क़िबला ये बताएं, किताब बचपन में शौक से
جو نا ہر بچے کا شوق ہوتا ہے کتاب کی، یہ کتاب بار بار پڑھی جائے تو وہ انسان کہتا ہے کہ میری فیوریٹ بک ہے، کون سی آپ کی پسندیدہ کتاب رہی؟ ایک ہو تو بتاؤں؟ اچھا. بے شمار کتابیں ایسی ہیں جن کو بار بار پڑھا، اور شروع سے گلی ڈنڈا، کوئی کھیل، کوئی گلیوں میں کھیلنا. میں نے کوئی اپنا تقوی بیان نہیں کر رہا، کوئی بزرگی اور ولایت بیان نہیں کر رہا، نہ میں ہوں، خاتمہ ایمان پہ ہو جائے اس سے بڑی نعمت نہیں. لیکن کتابوں سے، تحقیق سے، جی، روحانیت سے اور جڑی بوٹیوں سے نکل جانا، شہر سے باہر جڑی بوٹیاں تلاش کر کے لانا، ان کو سجانا، رکھنا، صحیح، ان کی دوائیں بنانا، بس یہ ایک بچپن کا ایک نظام تھا. اچھا قبلہ بتائیں کہ کھانے پینے کے نظر مائیں بیٹے کے لیے کھانا بناتی ہیں، اور ماں کے آتا کھانا جو نا انسان کسی عمر میں چلا جائے بھولتا نہیں ہے. تو ماں جی کا تو میں کہتا ہوں ذکر خیر، میں نے دیکھا بہت سے پروگرامز میں والدہ کا آپ ذکر خیر کرتے ہیں. جی جی. تو انسان جو بھی ہوتا ہے اپنی والدہ کی وجہ سے آج ہوتا ہے. تو میں چاہتا ہوں ماں جی کا ذکر بھی ساتھ ہو، والدہ کی محبت، وہ یادیں بھی ساتھ شیئر ہمارے دیکھنے والوں سے کریں. اور ماں جی کیا آپ کو شوق سے بنا کے کھلاتی تھیں، یا آپ کو کیا پسند تھا؟ دیسی چیزیں، سادہ کھانے، اور یہی بچپن سے کھائے. صحیح. آج بھی اس کی تندرستی محسوس کرتے ہیں ماشاءاللہ کہ وہ ہمارے گھر میں ایک ماحول تھا کہ سادہ کھانے، دیسی کھانے، اور ایسے کھانے جو آج ہم کہتے ہیں کہ یہ فٹنس کے لیے بہت ضروری اور بہت مفید ہیں، وہ سادہ کھانے والدہ بنا کے دیتی تھی. اچھا قبلہ صاحب، والدہ کے والے سے میں چاہتا ہوں کچھ شیئر کیجیے بات، جو ماں جی کی آپ کو بات یاد آتی ہے بہت زیادہ. اماں رحمۃ اللہ علیہ ایک بات فرماتی تھیں، پہلے نا شبینے ہوتے تھے، 3 راتوں کے، 1 راتوں کے، سپیکر پہ قرآن چلتا تھا. فرماتی تھی طارق تو پیٹ میں تھا تو سخت سردی، سخت ترین سردی میں گھر کے صحن میں بیٹھ کر میں اپنے آپ کو کمبلوں سے، چادروں سے لپیٹ کے قرآن سنتی تھی. اللہ اللہ اللہ. اور ایک بات کہتی تھی کہ یا اللہ، یہ قرآن کا نور میرا جو بھی اولاد آ رہی ہے اس کو دے اور یہ پھیلانے والا بنے. واہ واہ واہ، سبحان اللہ. یہ مجھے کئی بار فرمایا. واہ. اور پھر فرمایا کہ بیٹا تجھے دودھ پلاتے ہوئے میری کوشش ہوتی تھی میں باوضو ہوں، اور دودھ پلاتے ہوئے میں درود پاک پڑھوں. یہ ان کی باتیں ہیں، ان کی محبتیں ہیں. انہوں نے ہمیشہ شفقت دی. ہمارے گھر میں والدین کی مار کٹائی کا مزاج نہیں تھا. اچھا. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ کے الفاظ مجھے یاد ہیں کہ نسلیں محبت کی پیداوار ہیں. واہ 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 واہ. یہ لفظ اس وقت اسکولوں میں نہیں تھا، مار نہیں پیار، یہ لفظ ہے، اور یہ مجھے اچھا لگتا ہے. وہ اس وقت فرماتے تھے کہ نسلیں محبت کی پیداوار. کیا کہنے جی، واہ واہ. اصل میں مائیں جب اولاد کو وقت دیں گی، اور وہی مائیں جب موبائل کو وقت دیں گی، اسکرین کو وقت دیں گی، تو ظاہر اولاد نسلوں سے نسلیں پلتی ہیں. جو سینے میں ہے وہ سینے سے منتقل ہوتا ہے، جو دل میں ہے وہ دل سے منتقل ہوتا ہے. میری والدہ رحمۃ اللہ علیہ نے اولاد کو وقت دیا. دیکھیے، ایک روٹی وہ ہے جو مشین نکالتی ہے، ایک روٹی وہ ہے جو بیلنا بناتا ہے، ایک روٹی وہ ہے جو دونوں ہاتھوں کی شفقت روٹی میں منتقل ہوتی. تو وہ والدہ تھی جن کی یادیں ہر وقت ذہن میں رہتی ہیں. آج بھی ان کی قبر میں، مزار پہ جاتا ہوں تو قدموں میں بیٹھتا ہوں. بہت دنیا جاتی ہے میرے والدین کے مزارات پر، بہت دنیا جاتی ہے، ان کو اعمال کا ہدیہ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے کی وجہ سے ہمیں یہ تسبیح ملی، یہ ذکر ملا، یہ مسئلے حل ہوئے. تو کرتا تو اللہ ہی ہے. اللہ نے مجھے ذریعہ بنا دیا اور میں ڈاکیہ بن گیا. تو یہ ان کی محبتیں اور شفقتیں ہیں جو انہوں نے مجھے عطا کی. آج اس کی وجہ سے چند لوگوں کو فائدہ ہو رہا، 4 لوگوں کو فائدہ ہو رہا. ان کی یادیں مجھ سے نہیں بھولتی.